अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाजरीन, यानी जो पीटीआई का एहतजाज था डी चौक पर, उसके बाद उसके यानी कि फौरन बाद सारा फोकस जो है अली अमीन गंडापुर की उस स्टोरी पर हो गया। और उसकी स्टोरी कोई मान रहा था, कोई नहीं मान रहा था। ये मामला तो चल रहे थे और वो अपना जो खैबर पख्तूनख्वा हाउस है उस पर होने वाली कार्रवाई की पीटीआई मजम्मत कर रही थी। तो इसी दौरान पता ये चला कि ये इमरान खान पर जो है वो हुकूमत की जानब से जो है वो पाबंदी आयद कर दी गई है मुलाकात पर। यानी कि तमाम वकीलों का केस की समाअत भी रोक दी गई। तो और यानी कि और अपना हर किस्म के कोई भी यानी कि ना वकील मिल सकते हैं, ना अहले खाना मिल सकते हैं। उनके अजीज़ व अकारब यानी ख़त्म, यानी मुनक़ता कर दिया गया बिल्कुल ही, यानी कि आवाम से इमरान खान को। तो ये पीटीआई को ये इसका इंतहाई अफसोस था। और खैबर पख्तूनख्वा का जो मामला था, यानी कि जो खैबर पख्तूनख्वा जो हाउस है यानी कि उधर वजीर आला का इस्लामाबाद में, उसका उन्हें जो था वो अभी यानी कि ये परेशानी ख़त्म नहीं हुई थी। तो ये दूसरी, उसके बाद फिर फौरन उन्होंने क्या किया कि जरगा बुलाने की कोशिश की। तो वो वहाँ की खैबर पख्तूनख्वा की रवायत है। तो उसमें वो जरगा जो बुलाया गया तो हुकूमत की तरफ से ये हुआ एक्शन के वो जरगा जो है वो उसको ख़त्म करने के लिए। और वो यानी कि ये जरगा जो है नहीं हो सकता क्योंकि इसमें पीटीएम हिस्सा ले रही है, वो दहशत गर्द तंजीम है, इस पर पाबंदी आयद कर दी गई। यानी कि ये इकदाम हुआ और वहाँ पर फिर उसको मुंतशर करने के लिए जो इकदामात वहाँ यानी कि वफाकी हुकूमत की तरफ से दिए गए, तो वहाँ दो जो बंदे हैं वो कत्ल हो गए और यहाँ तक एक मुतअद्दिद ज़ख्मी भी हुए। इससे जो हालात हैं वो और अबतर और कशीदा हो गए। और फिर यानी ये थी हुकूमत की जल्दबाजियाँ। और वो जिस तरह हज़रत वासफ़ अली वासफ़ ने फरमाया है कि किसी भी चीज़ को अगर दूर से देखा जाए या गरूर से तो वो छोटी नज़र आती है। इनकी हुकूमत की तरफ से भी यही पोजीशन है कि इस्लामाबाद में बैठकर वो खैबर पख्तूनख्वा को देखते हैं और ना वहाँ की रवायात, ना वहाँ के हालात, और उधर से आर्डर दे दिया कि बस वो आपने ये जरगा नहीं होना देना। फिर वो उस पर पाबंदी आयद करना और उसको दहशतगर्द करार देना पीटीएम को। अब फिर वो 2 दिन में ही सारे मामला रिवर्स। और फिर वहाँ जो है वो गवर्नर ने भी शिरकत की, वजीर दाखिला जो हैं वो उन्होंने भी यानी कि शिरकत की। तो ये यानी कि जल्दबाजी की मामलात हैं जिनको फिर रिवर्स करना पड़ता है हुकूमत को। तो उसके अलावा यानी कि जो दूसरा मामला है इमरान खान की मुलाकात का, अब उस पर भी उनको संगीन तहफ़्फ़ुज़ात हैं। और उसके अलावा जो यानी आइनी तरमीम जिसके ज़रिए आइनी अदालत कायम करनी है, उस पर भी रद्द अमल जो है वो मौलाना की तरफ से जो है फजल रहमान साहब जो हैं वो भी डटे हुए हैं कि अवामी मफाद में ही मसला हल होगा जिसमें अवाम का मफाद होगा। तो वो भी डटे हुए हैं इस पर कि ये इस तरह जो है एक तरफा आप नहीं बना सकते कि आइनी तरमीम करके अदालत जो है आइनी वो कायम नहीं कर सकते। तो यानी पीटीआई को भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं। तो फिर उन्होंने बड़ी कोशिश की कि ये किसी तरह यानी कि हो जाए, वो मामला सेटल नहीं हुआ। तो उसके बाद फिर जल्दबाजी में एक और तरमीम यानी अदालत से कराई गई जिसके ज़रिए हार्स ट्रेडिंग का रास्ता खुला। तो वो यानी काजी फायज ईसा साहब ने फैसला दे दिया और वो अब वो हार्स ट्रेडिंग के ज़रिए यानी कि एमएनए जो हैं उनकी वफादारियां खरीद के ही तरमीम कराई जा सके। अब वो भी मुश्किल नज़र आ रही है।
تو اب پھر یہ جلدبازی کے سارے معاملات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ ہو رہا ہے، اور پھر یعنی کہ یہ ترمیم جو ہے اس پر اب جو لایا عمل حوصلے کے ساتھ اور ساری طرف سے ناکامی کے بعد اب جو انہوں نے لایا عمل اختیار کیا ہے وہ یہ ہے کہ اب یہ کوشش کر رہے ہیں کہ یہ باہم ساری پارٹیوں کو باہم مشورے کے ساتھ اور اعتماد میں لے کر حل کیا جائے۔ تو اس میں آج جو ہے تمام جو پارٹیاں ہیں حزب اختلاف باشمول پی ٹی آئی، مولانا فضل الرحمان، سب کو انہوں نے یہ آئینی ترمیم کا مسودہ جو ہے وہ پیش کیا۔ تو اس پر گوہر ایوب اور بیرسٹر جو گوہر ہیں انہوں نے یعنی کہ بتایا کہ ہمیں مسودہ مل گیا ہے اور اب ہم اس کو دیکھیں گے اور اس کے بعد جو ہے اس پر کوئی رائے قائم کریں گے۔ تو اب عمران خان کی طرف چلتے ہیں کہ ان کی ملاقات تال نہیں ہو رہی، اور انہوں نے ایک یعنی کہ پی ٹی آئی نے ایک قانونی رستہ اختیار کیا اور عدالت پہنچ گئے، اور عدالت عالیہ جو ہے یعنی کہ ہائی کورٹ، اس میں اس کی سماعت ہوئی اور جج صاحب نے جو ہے وہ انکار کر دیا اور یہ درخواست خارج کر دی، جس کے بعد اب جو پی ٹی آئی کا رد عمل آیا وہ ذرا بڑا سخت رد عمل ہے، کہ کیونکہ عمران خان کو جیل کے اندر جو ہے وہ وہاں سے جو خبریں اس طرح کی آ رہی ہیں کہ ان کی حالت ٹھیک نہیں ہے، تو اس طرح کی افواہوں کا بازار گرم ہے۔ تو اس پر اب حکومت کا کہنا یہ ہے کہ یہ دیکھیں شنگھائی کانفرنس ہو رہی ہے اور یہ جو ہیں یہ پھر انہوں نے افراتفری پھیلانے کا منصوبہ قائم کر لیا ہے۔ وہ منصوبہ کیا ہے کہ جب یہ عمران خان کی یعنی کہ اس پر ملاقات کرنے نہیں دے رہے تو ان کا رد عمل یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے فیصلہ کر لیا ہے کہ 15 تاریخ کو ہم نے پھر احتجاجی مظاہرہ کرنا ہے اور ڈی چوک پہنچنا ہے۔ اس پر یعنی کہ ابھی حکومت کو پریشانی لاحق ہوئی ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یعنی کہ یہ جو ہیں یہ اب پھر یعنی یہ حملہ آور ہو رہے ہیں، ان کو ملک کی یعنی کہ سالمیت کا ان کو یعنی کہ ملک کی خیر خواہی نہیں ہے۔ حالانکہ جو بعض اینکر ہیں ان کی رائے یہ ہے کہ یہ سارے معاملات کو جس طرح یعنی کہ انہوں نے 2 دن میں وہ معاملہ ریورس کیا، یعنی جو جرگہ تھا اس کا، اور اس کو پھر یعنی کہ جرگے کو منعقد کرنے کی اجازت دی، مسئلے کو انہوں نے حل کیا، یہ مسئلہ بھی حل ہو سکتا ہے۔ یعنی یہ اینکر بعض کی رائے یہ ہے کہ یہ بھی حکومت کے ہاتھ میں ہی ہے مسئلہ کہ اس کو انتشار کی طرف لے جائیں یا یعنی اس کو احسن طریقے سے حل کر لیں۔ تو یعنی اگر وہ ان کو اجازت دے دیتے ہیں یعنی علیمہ خان یا ان کی جو بہن باہر ہیں، یعنی کہ وہ 2 بہنیں تو کیس میں چلان ہے، ان کی ایک بہن ہے تو وہ باہر ہیں، ان کو ہی اجازت مل جائے اور ڈاکٹروں کو مل جائے تو تب بھی یعنی کہ اس معاملے کو حل کیا جا سکتا ہے کہ وہ عمران خان سے ملاقات کر لیں گے۔ تو یہ پی ٹی آئی بھی ذرا وہ اس پر راضی ہو جائے گی کہ وہ احتجاج تاحال جب تک یہ شنگھائی کانفرنس نہیں ہوتی وہ ملتوی کر دے گی۔ تو یہ معاملہ بھی جو ہے وہ اینکر حضرات کا کہنا یہ ہے کہ حکومت کے ہاتھ میں ہے، اس کو بھی حل کیا جا سکتا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی دیجیے اجازت، یہ جو چند معاملات تھے یہ آپ کے آگے رکھنے تھے کہ یہ صورتحال موجودہ سچویشن جو ہے وہ یہ ہے۔ دعا کے ساتھ اجازت دیجیے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے اور پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر تعینات ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ جب ہم سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔